अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स स्पेशल में खुश आमदीद। नाजरीन, हम एक सीरीज़ आपकी खिदमत में पेश करेंगे और ये सीरीज़ 2 प्रोग्राम्स पर मबनी है। नाजरीन, हम गुफ्तगू इस पर करेंगे आज कि पाकिस्तान की जो अवाम है, पाकिस्तान के शहरी हैं, पिछले कुछ हफ्तों से काफ़ी परेशानी का शिकार हैं, ज़हनी तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। और मसला कुछ यूँ है, जब से आसिया बीबी का केस की जजमेंट आई, सेशंस कोर्ट ने जजमेंट दी 295 के हवाले से, तौहीन रिसालत के हवाले से, उसके बाद बहुत सी चीज़ें हुई। हमने देखा कि एक बिल शेरी रहमान साहबा ने पेश किया पार्लियामेंट में, उसके कानून को रिव्यू करने के लिए। उसके साथ साथ हमने देखा कि मरहूम जो गवर्नर थे पंजाब के, सलमान तासीर साहब, उन्होंने कुछ बातें की, कुछ वो ज़रा एक्टिव हुए। उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने सलमान तासीर साहब के हवाले से जो उन्होंने मर्सी पिटिशन की बात की, लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि उस पर अमल नहीं होना चाहिए, उन्होंने स्टे ऑर्डर दिया। फिर बात ये कुछ आगे निकली कि देखा कि गुस्ताखे रसूल के हवाले से, नामूस रिसालत के हवाले से मजहबी जमातों ने कुछ शुरू की गिरोहबंदी। उसके बाद सड़क पे निकले, फिर जल्द से जुलूस हुए। उसके बाद हमने देखा कि सलमान तासीर साहब का कत्ल हो गया, कत्ल हुआ। कत्ल के साथ साथ ये देखा कि जो कातिल थे उनके हवाले से कुछ जमातों ने कहा कि ये कानून से बालातर हैं, कुछ ये कहा कि ये हीरो हैं, ये इस्लाम के सिपाही हैं। तो कौम के जहन में ये सवाल है कि कानून कहाँ है, और कानून की बालादस्ती होगी, आइन की होगी, अदालतें जो हैं वो फैसले करेंगी कि एक बंदूक की ज़ोर से फैसले होंगे, गोली की ज़ोर से होंगे, सड़क पे जाकर होंगे, तशद्दुद से होंगे, और या पार्लियामान में होंगे। साथ साथ हमने देखा कि हाल ही में प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जो कानून है 295, उसके हवाले से कोई बातचीत नहीं होगी और कानून पर बिल्कुल कोई रिव्यू नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये डिमांड है और ये इस्लाम के ख़िलाफ़ बात है, इसलिए रिव्यू नहीं होगा। आज हम नाज़रीन प्रोग्राम में ये बात करेंगे कि ये जो तमाम वाक़यात हैं, उसके नतीजे में जो पाकिस्तानी कौम के जहन में सवालात हैं, और अव्वल सवाल ये है कि आया यहाँ कानून की बालादस्ती होगी, आइन की बालादस्ती होगी, और यहाँ साथ साथ एक बर्दाश्त का मादा होगा या नहीं होगा, मुकालमे से बात आगे बढ़ेगी या गोली के ज़ोर से बात आगे बढ़ेगी। नाज़रीन, हम अपने गेस्ट का तारुफ करवाते चले। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मौलाना मुफ्ती नईम साहब, ये प्रिंसिपल हैं जामे बनूरिया के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जावेद जब्बार साहब, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मौलाना मोहम्मद सल्फ़ी साहब, ये चेयरमैन हैं जामे सितारिया वेलफेयर ट्रस्ट के। और साथ हमारे तशरीफ़ रखते हैं सरवत एजाज कादरी साहब, ये प्रेसिडेंट हैं सुन्नी तहरीक के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं अयाज अमीर साहब, ये मेंबर है नेशनल असेंबली के, PML से एन से इनका ताल्लुक़ है। लेकिन नाज़रीन, ये हम आपको बताते चलें कि आज ये बहसियत एक तज्ज़िया निगार के हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं इकबाल हैदर साहब, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टिस। आप लोगों का सबका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। मुफ्ती साहब, आपसे शुरू करते हैं। ये पाकिस्तान की कौम को कुछ यूँ नज़र आ रहा है कि जैसे आइन को और कानून को बालाए ताक रख के लोग सड़कों पे निकल आए अपनी मर्जी मनवाने, तो ये बात दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप हजरात का मशकूर हूँ कि आपने ये मौका दिया हमको कि हम आपस में मिलजुल कर बात करें और इससे तमाम मसाइल को बैठ कर हल करें। आम तौर पर इस सूरत हाल में सबसे ज़्यादा मनफी किरदार मीडिया का रहा है। मीडिया ने मजहबी लोगों को, मजहबी मसाइल को उन लोगों के हवाले किया जो अपने आप को लिबरल कहते हैं, रोशन ख्याल कहते हैं, उनके हवाले किया, जिसकी वजह से वो मसाइल पैदा हुए। इससे पहले हुदूद आर्डिनेंस जब था, उसके अंदर भी बाज़ मीडिया ने उसको, शरई मसाइल को ऐसे लोगों के हवाले किया और जिसकी वजह से पेचीदगियाँ पैदा हुई। अब मौजूदा सूरत हाल जो है कि आपने फरमाया कि कानून को हाथ में लेना, यकीनन जो है कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए, कानून का एहतराम होना चाहिए। लेकिन सबसे पहले कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले खुद गवर्नर पंजाब हैं, जिनका नाम सलमान तासीर था। जब
عدالت نے ایک فیصلہ دے دیا اور میں نے آسیہ کے کیس کا پورا مطالعہ کیا ہے. پوری گواہ شہادتیں ہر اعتبار سے وہ مکمل طور پر صحیح تھا. پھر اگر کوئی غلطی بھی تھی تو اگلی عدالتوں میں وہ کیس جا سکتا تھا. سلمان تاثیر صاحب نے آسیہ سے ملاقات کی اور یہ ملاقات اس لیے کی کہ جی وہ مظلوم ہے. اس کے بعد مسلمانوں کے جذبات مظلوم ہوئے اور جب اگر وہ مظلوم تھی تو کیا انہوں نے عافیہ صدیقہ کے لیے بھی کبھی آواز اٹھائی جن کو امریکہ کے اندر 85 سال سزا ہوئی؟ اچھا مفتی یا صاحب ہماری جی وہ ہماری خواتین جو مظلوم کئی سالوں سے جیلوں کے اندر بند ہیں اس کے لیے بھی کبھی انہوں نے آواز آپ اٹھائی؟ نے بہت سی باتیں تو اس فرمائی لیے ہیں. میں پوری بات کر جی رہے جی سلمان تاثیر صاحب نے سب سے پہلے آئین کی خلاف ورزی کی اور گورنر ہوتے ہوئے حکومت میں ہوتے ہوئے آئین کو توڑا. تو اس کے بعد جو مسائل پیدا ہوئے وہ آپ کے ساتھ. اچھا آپ نے بہت سی باتیں کی. ناظرین ہمیں جاوید احمد غامدی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے فون لائن پر, وہ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم جاوید صاحب, ویلکم ٹو دی پروگرام. جاوید جبار صاحب, یہ آپ نے سنا مفتی صاحب نے کیا فرمایا. انہوں نے کہا نمبر ایک, انہوں نے کہا کہ میڈیا نے سب چیزیں لبرلز کے ہاتھ میں دے دیں, اور دوسرا انہوں نے فرمایا کہ مرحوم سلمان تاثیر صاحب نے قانون کی خلاف ورزی کی. بڑے ادب کے ساتھ جو کہا جاتا ہے لبرل فورسز جو پاکستان میں ہیں, ان کا تو یہ شکوہ ہے کہ مذہب پر اجارہ داری جو دعویٰ کرتے ہیں اجارہ داری رکھنے کا, ان کے حوالے کر دیا گیا ہے میڈیا. اور اس میں بڑے ادب کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, میں سب کی عزت کرتا ہوں یہاں جن کا مذہب کے بارے میں علم یقیناً مجھ سے زیادہ ہے, لیکن ایک بہت پھیلا ہوا تاثر ہے کہ جس انداز میں الیکٹرانک میڈیا پر بہت کھلے عام آزادی دی گئی فرقہ واریت یا ایک خاص تاثر کو رجحان دینے کا, اس سے ایک منفی اثر ہوا ہے. مذہبیت بجائے عقیدت, احترام ایک دوسرے کا, دوسرے انسان کا اور دوسرے مسلمان کا. آپ دلچسپ بات دیکھیں کہ گزشتہ سالوں میں جیسے الیکٹرانک میڈیا پھیلا ہے, اس کے ساتھ ساتھ تشدد میں کتنا اضافہ ہوا ہے مذہب کی بنیاد پر. اور اس میں لبرل فورسز کا تو کوئی رول نہیں تھا. لبرل فورسز کبھی ہتھیار نہیں استعمال کرتے, ان کے ہاتھ میں کوئی اسلحہ نہیں ہوتا, وہ صرف اپنے خیالات اور زبان کے ذریعے ایک بڑے پرامن انداز میں ابلاغ کی کوشش کرتے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ درست ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں طرف سے ذمہ دار ایک رویہ ہونا چاہیے. اور دوسری بات آپ کی کہ گورنر صاحب نے قانون کی خلاف ورزی کی. دیکھیے, ایک انسانی ہمدردی کے اعتبار سے اگر ایک 3% جو ہمارے پاس غیر مسلمان ہیں, 97% اس ملک کی آبادی مسلمان ہیں, ان کو دوبارہ مسلمان بنانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر 3% میں سے 1.5% عیسائی ہیں, ان کی ہمت افزائی کے لیے انہوں نے جا کر صرف اس کو اظہار کیا کہ بھئی ہم کوشش کریں گے کہ اس پر نظر ثانی کی جائے. میرے ناچیز رائے میں انہوں نے قانون کی خلاف ورزی نہیں. اچھا مولانا صاحب آپ بتائیے, مولانا سلفی صاحب, کہ یہ جو مفتی صاحب نے کہا کہ جو لبرل فورسز کو میڈیا نے دے دیا اسلام کی انٹرپریٹیشن, لیکن بات تو سب جمہوریت کی ہو رہی ہے, پارلیمان کی ہو رہی ہے, وہ ایک سسٹم ہے, اسی سسٹم کے تحت بات آگے چل رہی تھی, تو اس میں لبرل فورسز, میڈیا اور اس کی کہاں سے بات آتی ہے؟ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد. دیکھیے, ہمارے مفتی صاحب اور جبار صاحب نے جو باتیں کی ہیں, اگر آپ انہی کو ایسس کر لیں تو مفتی صاحب نے ایک پہلو کا ذکر کیا ہے کہ اس ایشو کو